कराची में मुजरे सेहत गुटखा मावा की फरोख्त आम हो गई, जगह जगह फैक्ट्रियां बन गई। मुख्तलिफ इलाकों में 151 गुटखे की फैक्ट्रियां होने का इंकशाफ। गंदगी और मुजरे सेहत अशिया से तैयार करदा गुटखा नौजवान नस्ल की मौत का सामान। पुलिस शहरियों की सेहत को महफूज बनाने के लिए मुतहरिक। रवां साल 4493 मुलजिमान गिरफ्तार। 1.25 लाख से जायद गुटखा मावा के पैकेट, 2.5 लाख के करीब पुड़ियां बरामद। मुलजिमान से 86,000 किलो से जायद छालियां भी तहवील में लिया। मंगनी पर मेवे न बांटें बल्कि चाय पिलाएं, पाकिस्तान पोस्ट का अनोखा कारनामा। शहरी को मेवाजात के बजाय चाय की पत्ती पकड़ा दी। बेटी की मंगनी पर शहरी ने मानसहरा से 10 किलो से जायद बादाम और चलगो से मंगवाए थे। मुतासिरा शहरी ने पाकिस्तानी पोस्ट के खिलाफ कंज्यूमर कोर्ट से रुजू कर लिया। मौक़िफ़ अपनाया, पार्सल का वजन कम था, चेक किया तो चाय की पत्ती निकली। शिकायत पर पाकिस्तान पोस्ट ने 3 मुलाजमीन को 313 रुपये जुर्माना किया। दरखास्त गुजार का पाकिस्तान पोस्ट के खिलाफ 25 लाख रुपये हर्जाने का दावा। अदालत ने फैसला महफूज कर लिया, जल्द सुनाया जाएगा। कुरंगी का जमीनी मियार खराब, जमीन जहर बनने लगी। जामिया कराची का 4 टाउन्स की मट्टी का मुआयना। 44 डंपिंग स्टेशन से मट्टी जमा की। तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक कचरा कुनियों के गैर इलाज कचरे से मट्टी की खसूसियात तब्दील। जमीन में भारी दातें शामिल होने का भी इंकशाफ। जमीनी आलूदगी के बायस ज़ेरे जमीन पानी भी खराब होने का खदशा। कचरे की तकसीम और रिसाइकलिंग लाजिम करार। मुल्क तेजी से तरक्की की जानिब गामजन। स्टॉक मार्केट में नया संगे मील अबूर। रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड टूटने लगे। हर इंडेक्स में जबरदस्त तेजी। कारोबार के दौरान इंडेक्स 99,000 पॉइंट्स की नफसियाती हद अबूर कर गया। हर इंडेक्स 1,393 पॉइंट्स के इजाफे से 98,722 की सतह पर ट्रेड। महंगाई ने सब्जियां खरीदना भी मुश्किल बना दिया। दुकानदारों की मनमानियां, शहरी लुटने पर मजबूर। भिंडी की सरकारी कीमत 207 मुकर्रर, 240 में फरोख्त। मेथी 35 रुपये महंगी, 150 रुपये फ़ी किलो में दस्तयाब। आलू 13 रुपये इजाफे से 140 रुपये फ़ी किलो में बेचे जाने लगे। टमाटर 240, प्याज 160, लहसुन और अदरक 700 रुपये फ़ी किलो में फरोख्त। महंगाई के सताए आवाम को मामूली रिलीफ। दालों और चावल की कीमतों में कमी। दाल माश 15 रुपये कमी से 425 रुपये किलो हो गई। काला चना 15 रुपये सस्ता होकर 310 रुपये किलो पर आ गया। कर्नल बासमती चावल 11 रुपये सस्ते होकर 325 रुपये किलो हो गए। होलसेलर्स नई रेट लिस्ट से मुतमईन। शहरियों का सरकारी निर्ख पर अमल दरामद न करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। वज़ीर सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेरे सदारत इजलास। BMGF पोलियो और साइड बोर्ड के वफ्द की भी शिरकत। पोलियो वायरस के खात्मे के लिए इक़दाम पर गौर। वज़ीर का सूबे में रवां साल 13 केसेस पर तशवीश का इज़हार। कहा 23,000 इनकार करने वाले बच्चों को कतरे पिलाए गए। पोलियो के खात्मे तक जद्दोजहद जारी रहेगी। हम जब ग्रॉसरी स्टोर पे जाते हैं, किराना स्टोर पे, तो हमें पता चलता है कि महंगाई कम है या ज्यादा है। कोई चीज ऐसी नहीं है जिसकी कीमत कम हो रही हो, बल्कि बढ़ रही है। जब बुनियादी जरूरत की चीजें बढ़ रही हैं तो महंगाई कम कैसे हो रही है। किसान पर जुल्म करते हैं, तनख्वाहदारों पर टैक्स लगा देते हैं। हम कहते हैं जागीरदारों पर टैक्स लगना चाहिए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं सूद को मुकम्मल खत्म करने या सिंगल डिजिट पर लाने का मुतालबा दोहराया। आलमी दिफाई नुमाइश आइडियाज़ की इख्तितामी तकरीब। सेक्रेटरी दिफा का 13वीं आइडियाज़ 2026 में मुनक़िद करने का ऐलान। पाकिस्तान नेवी, आर्मी, एयर डिफेंस बैंड्स, रेंजर्स बैंड को अवार्ड पेश। नई कैटेगरी में स्टार्टअप अवार्ड्स तकसीम। नस्ट और NSTP को अवार्ड से नवाजा गया। कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को भी अवार्ड दिया गया। इंटरनेशनल कैटेगरी में तुर्की और चीन को अवार्ड दिया गया। डायरेक्टर जनरल DEPO ने कहा गुड्स के स्टॉल पर शाहपर 3 को लॉन्च किया गया। शाहपर ड्रोन को बड़ी पजीराई मिली है। आने वाले चंद माह में ऑर्डर्स भी फाइनल होंगे। ICC चैंपियंस ट्रॉफी कराची पहुंच गई। मेयर कराची और सूबाई वज़ीर नासिर शाह का ट्रॉफी का इस्तकबाल। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे। मुर्तज़ा वहाब बोले एक बार फिर कौमी टीम का कप्तान ये ट्रॉफी उठाएगा। PCB से हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी।
شہریوں کے تحفظ کا مشن پولیس چیف میدان میں ایڈیشنل آئی جی کراچی نے اجلاس بلا لیا. شہریوں کی جان و مال اور املاک کے تحفظ کا ہر صورت یقینی بنانے کے عزم کا اظہار. افسران کو متحرک رہنے غیر معمولی سرگرمیوں کی سخت نگرانی کی ہدایت. جاوید عالم اوڈو کا تھانوں کی سطح پر روابط مزید مربوط کرنے کا حکم. تاجر برادری کو معاشی بہتری کے لیے FBR کے ساتھ کام کرنا چاہیے. چیف کمشنر RTO 1 سے تاجروں کی ملاقات. POS کے غلط استعمال کو روکنے، جعلی انوائس کے معاملے میں تعاون پر زور. چیف کمشنر کی تاجر برادری کے جائز مطالبات حل کرنے کی یقین دہانی. جانے کب ہوں گے کم کراچی والوں کے غم. نلکوں میں پانی نہیں، چولہے میں گیس نہیں آتی. بجلی بندش کا بھی سامنا. بجلی بندش کا دورانیہ 10، گیس کا 8.5 گھنٹے تک پہنچ گیا. شہری متبادل ایندھن استعمال کرنے پر مجبور. حکام بالا سے مسائل حل کرنے کا مطالبہ. کہ الیکٹرک سوئی صدرن کا روایتی بیان. عدالتی فیصلے پر 2022-23 کے طلباء کو رجسٹریشن نہ دینے کے خلاف درخواست. عدالتی فیصلے کے مطابق گزشتہ 2 سال کے طلباء بھی ٹیسٹ دے سکتے ہیں. PMDC عدالتی حکم پر عمل درآمد نہیں کر رہا. درخواست گزار کا موقف. اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل نے درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیا. کہا درخواست پر جواب PMDC حکام ہی دے سکتے ہیں. عدالت کی درخواست کے نقول PMDC کو فراہم کرنے کی ہدایت. PMDC 27 نومبر تک جواب طلب. سندھ سے افغان مہاجرین کی بے دخلی کے خلاف کیس دوران سماعت درخواست گزار اور وکیل غیر حاضر رہے. درخواست گزار وکیل کو طلبی کا نوٹس جاری. سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی. رہائشی گھر پر ہوٹل بنانے کے خلاف درخواست پر سماعت. کیا آپ نے مکان مالک اور خریدار کو نوٹس بھیجا؟ عدالت کا SPCA وکیل سے استفسار. عدالتی حکم پر ڈپٹی ڈائریکٹر SPCA ساؤتھ فوری پیش. وکیل کی جانب سے نوٹس کی تکمیل کی تصاویر پیش. موقف اپنایا. جب مئی نوٹس کی تکمیل کے لیے گئے دروازہ بند ملا. بغیر اجازت کام کیسے ہوا؟ عدالت کے ریمارکس. ڈائریکٹر SPCA کو توہین عدالت کی درخواست پر بیان حلفی جمع کروانے کا حکم. SHO آرام باغ کے ذریعے تکمیل کروانے کی ہدایت. 3 ہفتوں میں فریقین سے جواب طلب. کراچی کی ایک نرس پوری ضلعی انتظامیہ پر بھاری. ہومیوپیتھک اسپتال کی نرس نے ساتھ ہی نرس کا تبادلہ کر دیا. ایسٹر سردار کے تبادلے کا سرکولر بھی جاری. تبادلے سے میئر کراچی اور اسپتال انتظامیہ بھی لاعلم. اسپتال میں ہلچل مچ گئی. نرسز میں شدید غم و غصہ. پیمرا کا نوٹیفکیشن کالعدم قرار. پیمرا کی جانب سے کورٹ رپورٹنگ پر پابندی کا کیس پر سماعت. پیمرا کے فیصلے کے خلاف کورٹ رپورٹرز کی درخواست منظور. سندھ ہائی کورٹ نے کورٹ رپورٹر کو اوپن کورٹ میں رپورٹنگ کی اجازت دے دی. کون پاس کون فیل، انتظار کی گھڑیاں ختم. انٹرمیڈیٹ پارٹ 2 کامرس گروپ کے نتائج کا اعلان آج ہوگا. نتائج شام 4 بجے بورڈ کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیے جائیں گے. صوبے میں جان لیوا بیماری کا حملہ. رواں سال HIV ایڈز کے 2531 کیسز رپورٹ. طبی ماہرین کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت. غیر معیاری سرنجیں سے گریز کرنے کا بھی مشورہ. ماہ نومبر ختم ہونے کو آ گیا پر کراچی میں سردی نہ آئی. شہر میں دن کے اوقات میں تیز دھوپ کے ساتھ موسم بدستور گرم. موجودہ درجہ حرارت 25 ڈگری، پارہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. پروازوں کا شیڈیول معمول بنا سکا. تکنیکی آپریشن وجوہات کے باعث کراچی کی 7 پروازیں منسوخ. کینسل ہونے والی فلائٹس میں کراچی سے لاہور، اسلام آباد جانے والی نجی پروازیں شامل. طلباء کی تحلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا مشن. بیکن ہاؤس اسکول جوبلی کیمپس میں 2 روز سائیکون نمائش. سرکاری نجی اسکولز اور کالجز کے طلباء کی بڑی تعداد میں شرکت. طلباء کی جانب سے مختلف سائنس پروجیکٹس پیش. اور چائے اور کافی کی مدد سے فن پارے بنانے کا ہنر. مشتاق علی لاشاری پاکستان میں اپنی نوعیت کے واحد آرٹسٹ. مشتاق علی کو حکومت کی جانب سے تمغہ امتیاز سے نوازا گیا.